अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अरीब अहमद है। मेरा रोल नंबर है FA17 BCS 163। मेरा जो टॉपिक है वो है फॉल ऑफ मुग़ल, कि मुग़ल एम्पायर ख़त्म किस तरह से हुई थी और उसकी वजूहात क्या थी बेसिकली। तो बेसिकली मुग़ल्स थे कौन? मुग़ल जो थे वो डिसेंडेंट्स थे तैमूर के और चंगेज़ खान के। बाबर जो था वो पहला मुग़ल बादशाह था जिसने 1526 के अंदर मुग़ल एम्पायर शुरू की थी, और बहादुर शाह ज़फ़र आखिरी था जिसने 1857 के अंदर मुग़ल एम्पायर ख़त्म करके ईस्ट इंडिया कंपनी आ गई थी, यानी ब्रिटिश रूल आ गया था वहाँ पे उसकी वजह से। तो बेसिकली जो था वो कॉजेज़ क्या हुई मुग़ल एम्पायर को ख़त्म होने की। जो पहली कॉज आती है वो डेथ हो गई थी औरंगज़ेब की 1707 में। और जो औरंगज़ेब की जो रिलीजन पॉलिसीज़ थी वो एंटी हिंदू और एंटी एनी अदर रिलीजन थी। वो सिर्फ मुस्लिम्स के साथ था और उसके अलावा किसी और रिलीजन के खिलाफ था वो। और उसने फोर्सफुली कन्वर्ट करवाना शुरू कर दिया था मुसलमानों को। वीक सक्सेसर जितने भी उसके बाद औरंगज़ेब के बाद रूलर्स आए हैं वो सारे इनकॉम्पिटेंट थे। कोई लॉ नहीं था अपॉइंटमेंट का। कोई लॉ नहीं था, जिसका दिल करता था वो बन जाता था, जिसके पास पावर थी वो बन जाता था। मॉरल डिजनरेशन हो चुकी थी इस टाइम तक, बहुत ज़्यादा करप्शन पीक पे पहुंच चुकी थी। बैटल ऑफ खसी भी हार गए थे 1757 के अंदर, जो हुई थी फ्रेंच और ब्रिटिश ने मिल के की थी, जिसके बाद बहुत ज़्यादा अग्रेसिव हो गई थी ब्रिटिश की अप्रोच, और जो उनकी आर्मी थी वो बहुत डिमोरलाइज हो चुकी थी इस पॉइंट तक। और जैसे हमें पता है साइंस के अंदर ये लोग आगे थे नहीं, नेवी इनके पास थी नहीं, और ये बहुत ज़्यादा फैल चुकी थी। औरंगज़ेब ने अपनी एम्पायर को बहुत एक्सपेंड किया था जिसकी वजह से वो कंट्रोल नहीं रह सके थे और ब्रिटिश आ गए थे। अब हम लोग डिटेल में बात करते हैं औरंगज़ेब की डेथ में हुआ क्या था एक्चुअली। The Mughal Empire reached its greatest extent in the time of औरंगज़ेब आलमगीर। जो मुग़ल एम्पायर थी ना वो बेसिकली अपने हाईएस्ट टाइम पे गई है। ठीक है, उसने बहुत ज़्यादा प्रॉस्पेरिटी वगैरह देखा और बहुत ज़्यादा लैंड कंकर्ड की थी। और उसके बाद सैडनेस और डेथ फॉलो की है औरंगज़ेब के बाद। उसका जो रिलीजन पॉलिसी थी जैसे हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि वो सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम्स के लिए थी और एंटी मुस्लिम्स के ख़िलाफ़ था। वो टेम्पल्स तोड़ने लग गया था और उसने आइडियल्स छोड़े थे हिंदू के, जिसके बाद से उसके पॉलिसीज़ के बहुत ज़्यादा ख़िलाफ़ हो गए थे और एम्पायर काफ़ी वीक हो चुकी थी। लेकिन ये आखिरी वजह नहीं थी ख़त्म होने की। औरंगज़ेब के बाद जितने भी रूलर्स आए हैं वो सारे के सारे इनकॉम्पिटेंट थे। उनका कैरेक्टर वीक था और वो मोटिवेट भी नहीं कर सके अपनी आर्मी को, और वो ऐसा ऐसा करके लैंड हारना शुरू हो गए थे। आपस में उन्होंने लड़ाइयाँ शुरू कर दी थी जिसकी वजह से फ्रॉम द स्टार्टिंग मुगल्स के अंदर कोई अपॉइंटमेंट का रूल नहीं रहा कि कोई मेरिट नहीं था कि बादशाह ये बंदा बनेगा। और इसकी वजह से औरंगज़ेब के बाद बहुत लड़ाइयाँ हुई। जो औरंगज़ेब के बाद जो लॉन्गेस्ट टर्म बादशाह रहे वो 7 साल रहे, और इसके अंदर बहुत एनर्जी, ब्लड शेड और मनी वेस्ट हुआ है। मॉरल डिजनरेशन हो चुकी थी इस वक्त तक सारे मुगल्स की और सारी नेशंस की। करप्शन पीक पे थी, और जो बंदे एक टाइम के ऊपर ऑनेस्टी, लॉयल्टी और प्रमोट कर रहे होते थे वो सेल्फिश हो चुके थे। वो अपना सोच रहे थे और हुकूमत और अपनी स्टेट के बारे में कोई नहीं कुछ सोच रहा था। एवरी मैन फॉर हिमसेल्फ वाली सीन बन चुका था यहाँ पे इस वक्त तक। जैसे ही औरंगज़ेब की डेथ हुई थी उसके बाद बहुत
سینز بیڈ ہو گئے تھے۔ بیٹل آف فیلسی 1757 کے اندر وہ بہت امپورٹنٹ معنی رکھتی تھی، لیکن وہ مغلز ہار گئے تھے، جس کی وجہ سے برٹش نے بہت زیادہ اگریسو اپروچ شروع کر دی تھی مغلز کے خلاف، اور 100 سال کے بعد مغل امپائر ختم ہو گئی تھی اس کے۔ اس بیٹل کے بعد آرمی بھی ہماری بہت ڈی مورلائز ہو چکی تھی، ڈکلائن آ چکا تھا آرمی کے اندر، اور ٹریننگ ہو نہیں رہی تھی، ڈسپلن راز نہیں تھا، اور جو آرمی کی ریکروٹمنٹ تھی وہ بھی بہت آؤٹ ڈیٹڈ پرانی ہو چکی تھی۔ اب بادشاہ جو تھا اکبر، وہ ایک ٹائم کا بہت اچھا بادشاہ رہا، لیکن اس کی کچھ غلط پالیسیز تھیں، جیسے وہ ہندو کسٹمز کو پروموٹ کرنے لگ گیا تھا، اور اس نے بہت ساری ہندوؤں سے شادی بھی کی، اور اس نے آرمی کے اندر ہندو جنرلز کو اپوائنٹ کرنا شروع کر دیا، جو آگے جا کے مسئلہ بنا تھا، اور اس نے باقیوں کو بھی کہا تھا کہ ہندو وومنز کے ساتھ شادی کی جائے۔ اور لیک آف سائنٹیفک اکوپمنٹ، جب یورپ انوویشن کے ٹائم پہ تھا اور انوویشن کر رہا تھا، بزی تھا سائنس کے اندر، تب مغلز ایک لگژری لائف سٹائل گزار رہے تھے، اور انہوں نے اٹینشن ہی نہیں دی کہ سائنٹیفک ایجوکیشن کا کتنا فائدہ ہو سکتا ہے انہیں لانگ ٹرم کے اندر۔ سی کے اوپر جب یورپ کا راج تھا، تب مغلز کے پاس کوئی نیول فورس نہیں تھی، جس کی وجہ سے یورپ جب چاہتا آ جاتا ہوتا تھا، انویٹ کر لیتا ہوتا تھا ان کی لینڈز کو۔ مغل ڈائنسٹی کنسسٹڈ آف 580 اسٹیٹس، یہ بہت زیادہ پھیل چکی تھی، جس کی وجہ سے بہت زیادہ پرابلمس آنا شروع ہو گئے تھے مغل امپائر کے اندر۔ اور پھر جو لاسٹ نیل تھا وہ تھا کہ برٹش آ چکے تھے، اور برٹش نے آ کے ہر چیز کو اندر سے چینج کرنا شروع کر دیا، اور مین کاز بھی یہی بنی مغلز کی کہ برٹش نے آ کے جو اٹیک کیا تھا۔ اب ہم لوگ سم اپ کرتے ہیں کہ ہم لوگوں نے اب تک دیکھا کیا ہے اس سلائڈس کے اندر، کہ مغل چنگیز خان اور تیمور کے تھے، بابر جو تھا وہ پہلا بادشاہ تھا، اور بہادر شاہ ظفر آخر۔ ڈیتھ آف اورنگزیب ایک کاز تھی، ڈیتھ آف اورنگزیب کاز تھی کیونکہ اس نے سب اپنی جتنی بھی لینڈ ایکسپینڈ کی تھی اس نے اس کو ہولڈ کر کے رکھا ہوا تھا، اس کے بعد سب کچھ بکھر گیا تھا۔ اورنگزیب کی جو ریلیجن پالیسی تھی وہ ہم لوگوں نے ڈسکس کی ہے کہ وہ اینٹی ہندو اور اینٹی اینی ادر ریلیجن تھی، ویک سکسیسر رولرز تھے، جو اب ہم لوگوں نے دیکھا اورنگزیب کے بعد جتنے بھی رولرز آئے وہ انکمپیٹنٹ تھے اور کرپٹ تھے، لگژری لائف سٹائل گزارنے کے عادی تھے، اور وہ لوگ حاصل کرنے کے ساتھ نہیں تھے اپنی اسٹیٹ کے لیے۔ they won't suffer for their state۔ absence of any law of appointment، کیونکہ مغلز کے اندر شروع سے بیٹے کو سیٹ ملتی رہی، اور ایٹ دا اینڈ اتنے بیٹے ہو گئے تھے کہ کوئی اپوائنٹمنٹ کا رول ہی ان لوگوں نے سیٹ نہیں کیا ہوا تھا کہ کون بادشاہ بنے گا۔ مورل ڈیجنریشن ہو چکی تھی، کرپشن پیک پہ پہنچ چکی تھی، بیٹل یہ ہار چکے تھے، آرمی بیٹل کے بعد ان کی ڈی مورلائزڈ ہو چکی تھی، بابر کی رانگ پالیسی ٹو پروموٹ ہندو کسٹمز، لیک آف سائنٹیفک اکوپمنٹ، ان کے پاس سائنس کی اکوپمنٹ نہیں تھی، نیول فورس ان کے پاس نہیں تھی، امپائر ہیوج رہ چکی تھی اور اورنگزیب کی وجہ سے بہت ایکسٹینڈ ہو چکی تھی، اور برٹش نے آ کے فائنل نیل ان دا کافن کر دیا تھا۔